जल्दी तो नहीं है जी, थोड़ा सा बाकी, ठीक है। अब आगे चलें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बल लामो लिल इख्तिसासे, बामन और अल्लामना, लाम यहाँ बतौर अलम या बतौर इसम इस्तेमाल हुआ, ठीक है ना। लामना के लिए, इख्तिसास का माना क्या होता है? खास करना, एक शय को दूसरी शय के साथ खास कर देना। अब माना क्या होगा? और लाम इख्तिसास के लिए आता है। लाम किसके लिए आता है? इख्तिसास के लिए आता है। लाम किसके लिए आता है? इख्तिसास के लिए आता है, यानी एक शय को दूसरी शय के साथ खास कर दे। अल जुल्लो, जैसे अल जुल्लो, नीचे क्या लिखा हुआ है? बिजम, यानी जीम पर पेश पढ़ना है, अल जल नहीं पढ़ना। आगे क्या लिखा है? पोशिश, इसका माना क्या होता है? पहनना। लफ्ज़ी माना क्या होता है? अल जुल्लो लिल फारस, जुल किसको कहते हैं? घोड़े दोते काठी रख देना, उनकी शब्द जीन, क्या कहते हैं? जीन। अब माना क्या करेंगे, चूंकि वो भी गोया के घोड़े को पहनाई जाती है। अल जुल्लो लिल फारसे, जीन घोड़े के लिए है, यानी जीन घोड़े के साथ खास है, खोते तो जीन नहीं रख दे। आगे समझ के, आगे बात समझ में। तो अब यहां क्या बता दिया कि जीन किसके लिए है? हाँ, आगे क्या लफ्ज़ है? बली ज्यादत, बामन और लामन के लिए, ज्यादत माना ज्यादा होना, मसलन है ना। अभी पीछे भी ज्यादत का लफ्ज़ आया था, वहां क्या तर्जमा किया था? तो यहां भी यही तर्जमा होगा, ज्यादा होना। माना यह है कि अगर इसको इबारत में जिक्र करें तब भी तर्जमा यही होगा, अगर इसको इबारत से हज़फ कर दिया जाए तो तब भी इसका तर्जमा यही होगा। ना वो बना, जैसे रादिफ बना पीछे हुआ, होवा बना वो, लामना के लिए, आगे कुम मना कुम। अब यहां लाम का माना करें तब भी ठीक है, ना करें तब भी ठीक है। लाम हो तब भी यही होगा माना, लाम ना हो, पीछे हुआ वो तुम्हारे। आगे समझ। अब लाम इबारत में रहे तो तब भी तर्जमा यही होगा, इबारत में ना हो तब भी तर्जमा यही होगा, यानी ए रादिफकुम, पीछे हुआ वो तुम्हारे। बामन और लामन के लिए, तालील माना, तालील माना, वो पीछे भी लफ्ज आ गया ना तालील, तो इल्लत बयान कर देना। तो लाम किसके लिए आता है? तालील के लिए आता है। किसके लिए आता है? जैसे जे तो का लि इकराम का, जे तो जा आ यजी ओ, याद है? आगे समझ। जे तो माना मैं आया, काफ बना तेरे पास, लाम बना के लिए, इकराम बना इज्जत करना, काफ बना तेरी। मैं आया तेरे पास तेरी इज्जत करने के लिए, मैं जनाब के पास आया आपको सलूट मारने के लिए आया हूं, आपकी इज्जत करने के लिए आया हूं, आपके एहतराम के लिए आया हूं। आगे समझ। तो लाम किसके लिए है? इल्लत बयान करने के, यानी आने की इल्लत क्या है, आने का सबब क्या है? वो है तकरीम। वो क्या है? तकरीम। अब यह एक जुमला चलो थोड़ा सा बता दूं यार, आज हम मौलवी गलत रास्ते पे चल गए, काश अल्लाह हमें सीधे रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए। एक है तकरीम मुस्लिम और एक है तकरीम इंसानियत। इस्लाम सिर्फ तकरीम मुस्लिम की इजाजत नहीं देता, इस्लाम तकरीम इंसानियत का कायल है। मोमिन हो तब भी तकरीम करें, काफिर हो तब भी तकरीम करें, इस्लाम तकरीम की इजाजत देता है, तकरीम का शौक दिलाता है, तकरीम से बड़े बड़े मसले हल हो जाते हैं। बात आगे समझ। आज हम इस चक्कर में पड़ गए हैं, इस मसले में उलझ गए। सूफिया नहीं उलझते, सूफी के पास काफिर आ जाए, मोमिन आ जाए, हिंदू आ जाए, सिख आ जाए, वो ये नहीं कहते कि मैंने आपसे सलाम नहीं करना, तुम पीछे भाग जाओ, तुम ये हो जाए, नहीं, ये सूफी का नजरिया नहीं है। इसलिए कि उसको पता है तो ये लोग अल्लाह ताला की बारगाह से दूर हो चुके हैं, और मैं भी इनको धक्के दे दूं तो सीधे रास्ते पे कौन लेके आएगा? वो उनको अपने करीब करता है। जब अपने करीब करता है तो फिर वो अल्लाह का नेक बंदा हो ना, वो अपने करीब नहीं करता बल्कि हकीकत में अल्लाह के करीब कर देता है। तो एक जनाजा जा रहा था ना यहूदी का, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसके एहतराम में खड़े हो गए कि नहीं हुए? तो अब सहाबा ने पूछा यार या रसूलल्लाह ये तो गैर मुस्लिम, फरमाया इंसान तो था कि नहीं था? तो ये सबक है तकरीम इंसानियत का। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक यहूदियों का छोटा सा नन्हा मुन्ना बच्चा आता था, 9-10 साल का, बीमार हो गया। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसकी तीमारदारी के लिए, बीमार पुरसी के लिए गए कि नहीं गए? बड़ी मशहूर हदीसों के अंदर वाकयात मौजूद है। आप तीमारदारी के लिए, उसका बाप देख के हैरान हो गया, इमामुल अंबिया मेरे दरवाजे पे आ गए। आगे बात समझ। तो लोग हुजूर के दरवाजे पे जाते हैं, ये कितना खुश नसीब था, हुजूर उसके दरवाजे पे चल के गए। आगे समझ। तो ये क्या है? तकरीम इंसानियत है। तो इस्लाम तकरीम मोमिन की भी बात करता है, लेकिन इससे बढ़कर तकरीम इंसानियत की बात करता है। जब आप तकरीम इंसानियत करेंगे तो ये मसले लड़ाई झगड़े वाले खुद ब खुद खत्म हो जाएंगे। अब ये क्या कहा? जितु का लिकरामे का, मैं आपके पास आया आपकी तकरीम करने के लिए, इज्जत करने के लिए। बलिल कसम, बामन और लामन के लिए, कसमन कसम, और लाम कसम के लिए आता है। जैसे लिल्लाहि ला युअख्खरुल अजलु,
اللہ کی قسم لا یؤخر اخر یؤخر تاخیر مؤخر کرنا مجہول کا صیغہ نہیں مؤخر کی جائے گی موت. کیا مطلب؟ یعنی جب موت کا لمحہ موت کا وقت آ جائے گا پھر وہ ایک لمحہ نہ آگے ہو سکتی ہے نہ پیچھے. اذا جاء اجلہم لا یستأخرون ساعتا ولا یستقدمون. جب موت کا ٹائم آ جائے ایک سیکنڈ نہ آگے ہو سکتی ہے ایک سیکنڈ نہ پیچھے ہو سکتی ہے. بلل معاقبت وامن اور لامنا کے لیے معاقبت بنا انجام نتیجہ پیچھے آنا. چونکہ کسی بھی کام کا جو ثمر ہے یا نتیجہ ہے, آپ سارا دن مزدوری کرتے ہیں نا تو مزدوری کب ملے گی؟ صبح تو آپ کو کوئی نہیں دیتا نا. جب کام کر لیں گے شام کے ٹائم کیا کہ آپ یہ مزدوری لے لو تو کسی کام کا انجام یا نتیجہ پیچھے آنا یہ اس کا لفظی معنی ہے. معاقباتوں سے یہ پاؤں میں ایڑی ہے نا اس کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ عقب کہتے ہیں نا. تو ایڑی بھی چونکہ پیچھے ہوتی ہے اس لیے اس کو بھی عقب کہتے ہیں. اب معنی کیا ہوگا؟ لام معاقبت کے لیے آتا ہے یعنی لام آ کے یہ بتائے گا اس کام کا یہ نتیجہ نکلے گا اس کام کا یہ انجام ہوگا ذرا بچ کے رہنا. لازم شر للشکاوات لازم ہے شر کے بعد بدبختی. کیا مطلب؟ شرارت کرو گے ڈنڈا لازم ہے. آگے سمجھ سو کا ترجمہ سمجھ آ جائے گا. یعنی جب شرارت کرو گے تو ڈنڈا لگے گا. اگر ڈنڈے سے بچنا چاہتے ہو, ہماری قوم کیسی بھولی بھالے, دروازے پہ لکھا ہوا ہے نا مار نہیں پیار. آگے سمجھ مار نہیں پیار. اسی لیے یہ خرابی پیدا ہو گئی ہے مار نہیں پیار. یہ جملہ سرے سے غلط ہے. اگر یوں لکھ دیتے مار بھی پیار بھی, کیونکہ استاد کی جو مار ہوتی ہے نا وہ بھی سزا نہیں ہوتی وہ بھی پیار ہی ہوتا ہے. کوئی ماں باپ اپنی اولاد کو تھپڑ مارتا ہے تو دشمن بن کے نہیں مارتا. کس کے لیے؟ اس کی اصلاح کے لیے مارتا ہے. وہ حقیقت میں فائدہ مند ہوتا ہے. اس کا جو نتیجہ نکلنا ہوتا ہے نا وہ سب سے اچھا ہوتا ہے. استاد بھی کوئی بلا وجہ ڈنڈے نہیں مارتا جب طالب علم شرارت کرتا اس کو سیدھا کرنے کے لیے. ٹھیک ہے نا. تو لام کس کے لیے آتے ہیں؟ معاقبت کے لیے. لازم الشر للشکاوت لازم ہے شر کے بعد بدبختی. یعنی کیا مطلب؟ اگر بدبختی سے بچنا چاہتے ہو تو پھر شرارت کرو ہی نہیں. شرارت کرو گے نہیں تو سزا ہوگی نہیں. آگے بات سمجھ. اب لام کے کتنے معنی آگے؟ نمبر 1 اختصاص کے لیے, نمبر 2 زائدہ, نمبر 3 تعلیل, نمبر 4 قسم, نمبر 5 معاقبت. ٹھیک ہے. ذرا کتاب کے نیچے دیکھیں نا پہلے صفحے اشارہ دیا التملیک لکھا ہوا ہے نا نیچے لکھا ہوا ہے. یہ ایک اشارہ کر دیا. لام تملیک کے لیے بھی آتا ہے مالک بنانے کے لیے بھی آتا ہے. کس کے لیے آتا ہے؟ کس کے لیے آتا ہے؟ مالک بنانے کے لیے بھی آتا ہے. آگے بات سمجھیں. التملیک کس کے لیے آتا ہے لام؟ جیسے کیا آئے گا؟ المالو لزیدن. المالو لزیدن مال کس کے لیے؟ زید کے لیے. کیا مطلب ہوگا؟ یعنی زید مال کا مالک ہے. آگے بات سمجھ بات سمجھ. تو بہرحال اب ان 5 معنی میں سے یہ تو علماء کے مسائل ہیں آگے چل کے بڑی کتابوں میں سمجھتے رہیں گے. تو اب ان میں سے ایک زائدہ ایک تعلیل ایک قسم 3 لفظ تو وہی آگے جو پہلے باغ کے اندر آئے ہیں. زیادت بھی اس میں آ گیا تھا 2 ان کی وضاحت میں نے آپ کو کر دی. یہ بات آ جائے گی سمجھ میں پتہ چل جائے گا. ہاں جی لو جی آج اتنا کافی ہے. اسی پہ کفایت کر لے. پیچھے والا جو ترجمہ میں نے بتایا نا اس طریقے سے یاد کرنا ہے. اسی طریقے سے پہلی نوٹ ڈٹ کے چنگے طریقے سے یاد کریں آگے انشاءاللہ آسان ہو جائے گی. وما علیہ الا البلاغ. چلیں دوسرا پھر کل پڑھ لیں گے.